Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. A very good afternoon to you. My name is Sahir Lodhi and you're watching my show Dastak ke baad with Sahir. मैं कुछ ना कुछ अलग करने की हमेशा से कोशिश करता हूँ. कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ. Recent days have been very difficult. इन्हीं recent days में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इंसान पे आश्कार होती हैं. और वो कैसे आश्कार होती हैं? वो ऐसे आश्कार होती हैं कि इंसान जब बहुत सारी चीज़ों से गुजरता है. मैं इस माइक को सही करता रहूँ और प्लीज़ आप लोग ज़रा आवाज़ बंद कर दीजिए, नहीं तो मैं वहीं आ जाता हूँ. या तो मुझे शो कर लेने दें या फिर आप लोग माइक वहाँ लगवा लें. Sorry. When you're in my position, you possibly can say all that and get away with it. लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में हम सिर्फ सोचते हैं. होता वही है जो उसकी मर्जी होती है. अभी हम पे मुनहसर होता है कि हम उसे कैसे एक्सेप्ट करते हैं. हम उसकी रजा में खुश होते हैं या कंप्लेन करने लगते हैं. हज़रत अली ने फरमाया था कि जब तू मुझे वो देता है जो मेरी ख्वाहिश होती है तो मैं बहुत खुश होता हूं क्योंकि वो मेरी रजा है. फिर जब तू मुझे वो देता है, वो नहीं देता जो मेरी ख्वाहिश होती है, तो मैं और ज्यादा खुश होता हूं क्योंकि वो तेरी रजा होती है. आतिफ सईद इज अ फ्रेंड ऑफ माइन. ये मैं नज़म पढ़ रहा हूं, इसमें कुछ तब्दीलियां अपनी मर्जी से कर रहा हूं. आतिफ को सुबह मैंने फ़ोन किया था बट आई कुडंट टॉक टू हिम. आई थिंक ही वाज स्टिल स्लीपिंग. सो आतिफ, अगर तुम्हें इसके बाद पता चले तो मैं पता है तुमने मुझे लिबर्टी दी है कि मैं तुम्हारी शायरी में ज़रा सी तब्दीलियां कर लेता हूं, तो मैं वो तब्दीली कर रहा हूं. इसके बाद हम आप लोगों की तरफ आएंगे, आपकी तरफ आएंगे. शो ऐसा नहीं है, डोंट वरी. आई जस्ट थिंक कि we'll definitely do a very good show. कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आज आपके सामने शो में आएंगी. हम जसाबरी आएंगे. देन ऑफ कोर्स देयर इज गोइंग टू बी अ पर्सन जिनका हाथ इतना मोटा है. हिज नेम इज सलमान खान. और हम उनके लिए क्या करेंगे ये हम आपको बताएंगे. एंड यस, ऑफ कोर्स देयर इज गोइंग टू बी मैगी, लेकिन अभी नहीं. एस्थेटिक्स का ख्याल रखना पड़ता है. देयर इज गोइंग टू बी टाइम. यस, मैगी इज डेफिनेटली गोइंग टू बी देयर बिकॉज वी लव मैगी. भाई ये चीज़ है, ये एक ऐसी नज़म है जो मैं आप सबके नाम करता हूँ. इट्स कॉल्ड राजी बरज़ा. खुदावंद तेरी मर्जी, तू जो भी इम्तिहान ले. नहीं मैं जानता जिसको उसी का हम सफर कर दे. जो मुझे जीवन से प्यारा हो उसे मुझसे जुदा कर दे. तेरी मर्जी खुदावंद. तू चाहे तो आग पानी हो, तू चाहे तो बर्फ जल जाए, तू चाहे तो फूल चुभते हों, तू चाहे खार खुशबू दें. जिसे चाहे बता दे तू मोहब्बत किसको कहते हैं. जिसे चाहे सिखा दे तू इबादत किसको कहते हैं. जिसे चाहे मिला दे तू, जिसे चाहे जुदा कर दे. वो जिसने गम न देखे उसे गमाश न कर. तेरी मर्जी, तू बिन मांगे सभी कुछ ही अता कर दे. तेरी मर्जी खुदावंद, तू चाहे तो सब फना कर दे. तेरी मर्जी खुदावंद, तेरी मर्जी खुदावंद. तू जो भी इम्तिहान ले ले, मुझे जिस हाल में रखे. फकत इतनी गुजारिश है, फकत है इल्तिजा इतनी. तू जो भी इम्तिहान लेना, मुझे तू सुर्ख रू रखना. तू जो भी इम्तिहान लेना, मुझे तो सुर्ख रू रखना. फकत इतनी गुजारिश है मेरे मौला,
تو میرا مگر جس حال میں رکھے جو بھی امتحان میرا ہو جیسے ہو جب ہو فقط گزارش اتنی ہے تجھ سے میرے مولا مجھے تو سرخ رو رکھنا ہمیشہ سرخ رو رکھنا. Well, ladies and gentlemen, so no matter what happens in life, we just have to move on. مجھے کہا گیا میگی کر لو بریک ہے. اوکے جی تو میگی کر لیتے ہیں. اب آپ لوگ بجا سکتے ہیں کچھ بھی کر لگتے ہیں. Here we go. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ لوگ, ٹھیک ہیں؟ تو آپ کیا سمجھے تھے سارا شو میں ایسے ہی کروں گا؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. I just love doing this. I wish کہ میرے پاس 400-500 audiences ہوں and I'm just sitting here and talking. Ideas. Yeah. Anyway, so ladies and gentlemen, let's talk about Maggi. We love Maggi. ان دا چاول, ان دا پراٹھا, ان دا مزہ کچھ بھی ہو, اگر آپ اس کو کھانوں میں ڈال دیتے ہیں تو کھانوں کی لذت دوبالا ہو جاتی ہے. میں نے ایک میگی ملکہ بن جاؤ محلہ کانٹیسٹ کیا تھا جس میں 5 ونرز قرار پائے تھے. 4 کے گھر ہم جا چکے تھے, 5ویں کے گھر ہم کل صبح جائیں گے. ہم جا تو چکے ہیں, آپ کو اس کی ریکارڈنگ کے کلپس ہم دکھائیں گے جس میں انہوں نے ہماری خاطر تواضع کی تھی اور اس کے اندر جو کچھ انہوں نے ہمیں بنا کے دیا اس میں ان دا چاول, ان دا مزہ, ان دا پراٹھا سب کچھ ڈالا تھا. اور اس کی خوشبو کی وجہ سے ان کے محلے والے ان کے پاس آ کے کہنے لگے تھے تم سچ میں ملکہ ہو. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, یس, میگی ملکہ بن جاؤ کانٹیسٹ کی 5ویں ونر کے پاس ہم جائیں گے کل صبح. لیکن آپ کو تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا, 24 گھنٹوں کا انتظار کرنا پڑے گا. اور اگر انتظار نہیں کرنا چاہتے تو آج افطار کے بعد آپ جو بھی کھانے بنائیں ان میں ان دا چاول, ان دا مزہ, ان دا پراٹھا ڈال دیجئے. آپ کو ایسا لطف آئے گا کہ آپ بے اختیار کہیں گے وی لو یو میگی. یو گائز شوڈ بی ویری تھینکفل. اوکے جی, ایک چھوٹا سا بریک ہے. بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو آپ سے شروع کریں گے اور میرے باقی سارے مہمان بھی آ جائیں گے. اب آپ لوگ کچھ مت کریں, بہت ریلیکس ہو جائیں بیکاز جب ہم واپس آتے ہیں تو ایک بہت خوبصورت سا شو آپ کو انتظار کر رہا ہے. I love you guys. If you want to give me a call then dial me up 0342-207-5142 is the number to call. We'll be right back. And good morning. Once again, جی السلام علیکم. My name is ساحر لودھی and you're watching دستک کے بعد with ساحر. اور میرے ساتھ موجود ہیں اعجاز احمد صاحب. السلام علیکم اعجاز. مائک میں سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر. اعجاز احمد جرنلسٹ ہیں آف کورس اور ہمارے جو جنگ گروپ ہے اس کے لیے کام کرتے ہیں, لیکن نعت رسول مقبول پڑھنے کا حد سے زیادہ جنون ہے, شوق ہے. سو خوش آمدید شو کے اندر once again. تھینک یو ویری مچ. محبوب فرید اکرم خان فریدی اور ہمنوا پاک پتن سے تشریف لائیں شو کے لیے. تھینک یو سو مچ جی, بہت بہت شکریہ. ویری گڈ مارننگ ٹو یو ایز ویل. آپ سب کے روزے ہیں الحمدللہ؟ ہاں جی, کچھ کیا ہے, کچھ سچ بولنا چاہیے. چلے نہیں بالکل صحیح, بالکل صحیح. دیٹس گڈ. اینڈ آف کورس اقبال صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ صحیح ہے, ٹھیک ٹھاک ایک دم فرسٹ کلاس. فرسٹ کلاس. آلرائٹ. اینڈ یو ہمارا تعارف کراؤ. آپ کا تعارف کرواؤں؟ ہمارا تعارف. جی آپ کا ہی کروا رہا ہوں تعارف میں. او بھائی میرا تعارف کرواؤ یار. اقبال صاحب بتا رہے ہیں آرام سے. اچھا, تعارف آپ ہی کا کروا رہا ہوں, سوری میں اپنا تو نہیں کروا رہا. اقبال صاحب مہندی کون بیچتے ہیں اور کبھی کبھی لگا بھی دیتے ہیں, کبھی کبھی لگاتے ہیں. ہاں اپنے بالوں میں لگاتا ہوں. جی وہ کل بھی کہا تھا آپ نے. تھینک یو سو مچ. ہمارے فراز صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے فراز؟ ٹھیک. آج کتنی چوڑیاں دے رہے ہیں آپ؟ 12 جوڑے. 12 جوڑی. 12 جوڑی یا 12 چوڑی؟ 12 سیٹ. 12 سیٹ دے رہے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے رہو بھائی؟ اللہ کا شکر. آج آپ کتنی چیزیں دے رہے ہیں؟ میں تقریباً میں چاہتا ہوں کہ میں 2-4 سیٹ تو میں آپ ہی کو دے دوں پہلے تو. مجھے دے دیں؟ کیوں؟ جی ہاں, مجھے کیوں دے دیں؟ بھابھی کے لیے. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, امجد بھائی ادھر کھڑے بولے کون سی والی بھابھی بتائے تو صحیح. اچھا آپ ایسے آ جائیں پلیز, پلیز آپ اندر آ ہی جائیں. اب جب میں نے آپ کا نام لے ہی دیا ہے تو پھر یو نیڈ ٹو کم. السلام علیکم. کیسے آپ پلیز امجد بھائی پلیز بیٹھیے. کیسے سے ایکچولی کہا کہ جی 2-3 سیٹ دے دیں. آپ نے بولا کس کے لیے؟ تو انہوں نے بھابھی کے لیے, تو اس لیے میں نے آپ سے پوچھا کون سی والی کے لیے آپ. اچھا آپ سمجھے کہ آپ بیٹھے یہاں, نہیں نہیں کیوں نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں
کیوں نہیں؟ کہ ہیوسٹن اچھا والی کہ اسلام آباد والی کہ کراچی والی، اس لیے اچھا میں بہت ساری ہیں میری، مطلب مجھے نہیں پتا لیکن ان کو پتا ہے. ایک دیکھو یہ بڑے پیار سے جھوٹ بول دیتے ہیں اور ارے میں روزے سے ہوں، میں جھوٹ نہیں بول رہا. پھر چلو میں مان لیتا ہوں. ایک کام کرتے ہیں، آپ کی نعت رسول مقبول سے شروع کرتے ہیں، اس کے بعد آپ چونکہ آئے ہیں ہم قوالی کی طرف جائیں گے، پھر جب بریک آ جائے گی تو بریک کے بعد ہم بات چیت شروع کریں گے. بالکل. اچھا کیونکہ پاک مدنی شریف سے آئے ہوئے ہیں تو ان سے بابا صاحب کی قوالی ضرور سنیں. آف کورس سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے. میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنبھالوں، محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے. اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں، اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جاؤں. تڑپ کملی والے کی تڑپا رہی ہے. میں سجدہ کروں یا کہ دو عالم کا آقا میرے سامنے ہے، دو عالم کا آقا میرے سامنے ہے، کہ کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے. ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں، ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں. خدا کی خدائی جھکی جا رہی ہے. میں سجدہ کروں یا کہ فقیری کا مجھ میں نہیں ہے سلیقہ، فقیری کا مجھ میں نہیں ہے سلیقہ، نہ آتا ہے کچھ مانگنے کا طریقہ. ادھر بھی نگاہ کرم یا محمد، ادھر بھی نگاہ کرم یا محمد. زمانے کی جھولی بھری جا رہی ہے. میں سجدہ کروں یا کہ فرش تو سرے راہ آنکھیں بچھا دو، فرش تو سرے راہ آنکھیں بچھا دو. اٹھو بہرتا
نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 جب نہ تھا کچھ یہاں چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے جنت بھی گوارا جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. تھینک یو. یہ میری ریکویسٹ تھی جس پہ امجد بھائی نے یہ پڑھایا. تھینک یو سو مچ. بہت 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 شکریہ. امجد بھائی میں آپ کو, حکیم صاحب آپ کو, ڈاکٹر صاحب آپ کو ملوانا چاہتا ہوں اپنے اس دوست سے. سلمان خان ان کا نام ہے. السلام علیکم. کیسے ہیں سلمان آپ؟ سلمان کے پاس مائک لگا ہوا ہے؟ نہیں ہے مائک. مائک لگا ہوا مائک. آئی کون سی اٹ. اوکے جی. تقریباً 1.5 سال پہلے پیدائشی طور پر الٹے ہاتھ میں پرابلم تھی. میٹرک تک انہوں نے پڑھا ہے. 1.5 سال پہلے ہاتھ سوجنا شروع ہو گیا بہت زیادہ. گجرات میں ان کا اپنا جنرل اسٹور ہے. ان کے علاوہ 2 بھائی اور 2 بہنیں بالکل نارمل ہیں. اسلام آباد اور لاہور سے MRI کروایا لیکن اب ہاتھ کا سائز بڑا ہونے کی وجہ سے نہیں ہو پاتا ہے. یہ اپیل کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے ہاتھ کے علاج کے لیے کوئی اقدامات کیے جائیں. امجد صابری صاحب ہیں, یہاں ڈاکٹر رابعہ ہیں, وہاں حکیم ساجد صاحب ہیں, اور وہ انہیں جانتے ہیں آپ. وہ کون ہیں؟ میری والدہ. آپ کی والدہ. السلام علیکم. وعلیکم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک. کوئی بات نہیں, سب اچھا ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, کوئی ایشو نہیں ہے. اچھا مجھے بتاؤ یہ ہوا کیسے؟ یہ پیدائشی آہستہ آہستہ اس کی گروتھ ہوتی گئی ہے. پہلے نارمل تھا, پھر 2 یا 1.5 سال میں ایک دم اس کی بہت زیادہ گروتھ ہونی شروع ہو گئی. ٹھیک ہے. اب یہ سچویشن اس کی بن. اور ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں؟ ڈاکٹر شیخ زاید ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر تھے, انہوں نے کہا تھا میں اس کا علاج کروں گا. انہوں نے MRI اسکین کا کہا تھا کہ یہ اسکین آپ ٹیسٹ کروائیں. تو پھر انہوں نے ہفتے کا ٹائم دیا تھا. ہفتے بعد میں ہاسپٹل میں گیا ہوں تو انہوں نے مشین میں مجھے لٹایا, لیکن پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے نکال لیا مشین میں.
انہوں نے کہا تمہارے ہاتھ کا سائز بہت بڑا ہے، یہ مشین میں نہیں ہو سکتا ہے، ہمارے پاس مشین نہیں ہے ایم آر آئی اسکین۔ پھر اسلام آباد گئے ہیں، پولی کلینک، پیمز اسپتال، پھر ادھر بھی نہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ادھر بھی نہیں ہے اس کا کوئی یہ علاج کے لیے کوئی خاص نہیں ہے۔ اچھا ایک بات اور بھی ہوئی تھی، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے ان کے گھر پہ جہانگیر بدر صاحب کو بھیجا تھا؟ ہاں، جہانگیر بدر صاحب آئے تھے۔ تو پھر کیا ہوا؟ جہانگیر بدر صاحب کو بلاول بھٹو صاحب نے بھیجا تھا میری رہنمائی کے لیے، تو وہ میرے گھر آئے تھے، انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو صاحب نے ان کا علاج کی ذمہ داری لی ہے، جدھر اس کا علاج ممکن ہوا وہ کروائیں گے۔ تو میں ان کے آگے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اگر وہ سن رہے ہیں تو میرا کوئی علاج۔ یہ کتنے دن پہلے کی بات؟ یہ 6 ماہ ہو گئے۔ اوکے، تو اس کے بعد کوئی پیش رفت ہوئی؟ نہیں، ابھی تک تو کوئی نہیں ہوئی۔ ابھی تک ان کی طرف سے نہیں ہوئی یا آپ کی طرف سے نہیں ہوئی؟ ہم بھی کرتے رہے ہیں فون، لیکن شاید کوئی مصروفیات کی وجہ سے انہوں نے ہمارے فون وغیرہ نہیں اٹینڈ کیے۔ اچھا، تو میں یہی جہانگیر بدر صاحب سے اور بلاول بھٹو زرداری صاحب سے نہیں ایم شور، دیکھیے اگر کوئی بھیجا جا رہا ہے کسی کو کسی علاج کے لیے تو اور ظاہر ہے اس بات کا ذکر میڈیا میں بھی نہیں ہو رہا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ آئی تھنک دی اونلی تھنگ از کہ شاید ہو سکتا ہے وقت واقعی نہ مل پایا ہو اور چیزیں اویلیبل نہ ہوں، ایون دو آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپن، مجھے ابھی تک اس کی پوری صورتحال پتہ نہیں ہے، بٹ واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو از آپ اگر وہ نمبر ہم کو دے دیں تو ہم کال کرنے کی کوشش کریں گے، ابھی ملانے کی کوشش کرتے ہیں جہانگیر بدر صاحب کو۔ لیٹ می سی، آپ اگر نمبر دے دیں تو ابھی ہم جہانگیر بدر صاحب کو ملانے کی کوشش کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اگر جہانگیر بدر صاحب اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں۔ ویسے آئی تھنک کہ دے ول ٹیک کیئر آف اٹ، آئی تھنک دے ول ٹیک کیئر آف اٹ۔ اچھا، ہم نے اپنی طرف سے ایک کام کیا ہے کہ کراچی میں ایک فزیشین ہے، آپ کو بھی معلوم ہے تو کراچی میں جو فزیشین ہے آپ کو ان کا پتہ ہے نا؟ سلیم انور صاحب تو آپ کو میرے پاس لے کے آئے ہیں۔ ہاں جی، سلیم انور صاحب تو آپ کے پاس آپ کو ہمارے پاس لے کے آئے۔ کراچی میں ایک فزیشین ہے جن سے 8 بجے آج رات کو ہم نے آپ کا اپوائنٹمنٹ کیا، ہاں جی، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے وہاں بھی جانا ہے، جی لیٹس سی کہ وہ کیا کہتے ہیں جی۔ ٹوٹل علاج کے لیے جو ہمیں بتایا جا رہا ہے۔ آئی تھنک ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتی ہیں، واٹ از دس؟ ساحر، یہاں میں ایک بات بہت امپورٹنٹلی بتا دوں کہ اس طرح کے کیسز یہ نہیں کہ ہوتے نہیں ہیں، کم ہوتے ہیں، لیکن یہ ابھی بھی جے پی ایم سی میں نے ابھی بھی ایسے کیسز دیکھے اور ان کا کاسمیٹک سرجن اینڈ سرجری میں اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ بیسیکلی یہ لمف نوڈس کی پرابلم ہوتی ہے۔ لمف نوڈس از جیسے ہمارا ایک بلڈ جا رہا ہوتا ہے، ایک بلڈ سسٹم ہوتا ہے، ایک لمفیٹک سسٹم ہوتا ہے، یعنی کہ ہمارے جو بیچ کا پانی جس کو کہہ لیں اس کا سسٹم ہوتا ہے، اس کی خرابی اگر اس کی بلاکیج ہو جائے تو یہ چیز ہوتی ہے، اس کو ایلیفینٹیاسس کہتے ہیں۔ جتنی ڈائگنوسس ابھی میں نے ان کے میک اپ روم میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ ایلیفینٹیاسس کہتے ہیں، یعنی ہاتھی کے جیسا ہو جانا۔ ٹھیک ہے، اس کا ایک کاز تو ایک چھوٹی سی مکھی ہوتی ہے جو انسان کی ہائٹ جتنا نہیں اڑ سکتی، اگر وہ کاٹ لے آپ کو تو اس سے ہوتی ہے یہ چیز۔ اور یہ ہمارے ہاں بلوچستان میں یا سندھ میں وہ جگہیں جہاں پہ، کیونکہ یہ بیسیکلی رینجز میں بھی پائی جاتی ہے، کیونکہ جو لوگ یہ ایسے ایریاز میں ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں جہاں یہ مکھی کا وجود۔ آپ کبھی بلوچستان گئے؟ نہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ پنجاب سے آئے ہیں، اینڈ ان کی مدر نے مجھے یہ بتایا کہ یہ بائی برتھ تھوڑا سا تھا اور دونوں ہاتھوں میں فرق تھا، لیکن پچھلے 1.5-2 سالوں سے ہوتا یہ کہ لمفیٹک سسٹم ہے آپ کا وہ بلاک ہونا شروع ہوتا ہے، تو اس کا انفارچونیٹلی کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے کہ یہ ختم ہو جائے گا۔ ہاں، ہم کیا کر سکتے ہیں کہ اس کو کاسمیٹک گراؤنڈ پہ اس کو انسیژن دیا جاتا ہے، اس کا سارا فلوئڈ ڈرین کیا جاتا ہے، اینٹی بایوٹکس دیے جاتے ہیں۔ ون آف مائی چچا از سفرنگ فرام دیٹ، لیکن ان کو اگین میں نے جیسے کہا کہ ایک مکھی ہوتی ہے اس نے کاٹا تھا، اینڈ تو پھر اس کے بعد یہ چیزیں اس کا ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ یہ ڈرین کیا جاتا ہے، یہ واپس لیگ بہت حد تک کم ہو جاتی ہے، لیکن ود سرٹین ٹائم پھر ہو جاتا ہے کیونکہ وہ سسٹم چلتا نہیں، پھر اس کے بعد وہی دوبارہ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ اینڈ ایسا نہیں ہے، ہمارے گورنمنٹ سیٹ اپس پہ یہ ہو رہا ہے۔ مائی چچا از ماشاءاللہ ویری ویل نون فیملی سے ہیں، لیکن اپنی چوائس سے ہی وینٹ ٹو جے پی ایم سی اور وہاں جا کے یہ کراتے ہیں۔ ایک کام کرتے ہیں، یہاں مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا، بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو ہم سلسلے میں بات کرتے ہیں۔ امجد بھائی سے کچھ ایک اور سوال میں نے کرنا، لیکن ایک چھوٹا سا بریک ہے، آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد۔ السلام علیکم ونس اگین، آئی وانٹ ٹو سے ہیلو ٹو اے ویری ڈیئر فرینڈ آف مائن، بہت اسپیشل سی بچی ہے یہ، 8 سال کی ہیں ابیرا، اور میرے دوست ہیں ڈاکٹر ندیم، ان کی صاحبزادی ہیں، اور کل ان کا جی پہلا روزہ ہونے والا ہے، کل خوشائی ہے، سو بہت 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 سارا تم کو مبارک ہو، بہت سارا مبارک ہو،
एंड इनफैक्ट व्हाई डोंट वी डू दिस, कल तुम मेरे शो पे क्यों नहीं आती हो? कल तुम मेरे शो पे आओ ना अबीरा, सो जस्ट कम ऑन माय शो और यहीं से तुम्हारा रोजा शुरू हो जाएगा. सो कल तुम मेरे शो पे आओ एंड फिर हम तुम्हें बहुत सारे गिफ्ट भी देंगे. उनको ईदी भी चाहिए तो कल मैं तुम्हारी ईदी यहाँ पे रख रहा हूँ, इस जगह रख रहा हूँ. टेल डॉक्टर, मैं खुद बात करूंगा नदीम से, लेकिन तुमको मेरी तरफ से बहुत प्यार, हमारी पूरी टीम की तरफ से बहुत सारा प्यार, अमजद भाई की तरफ से बहुत प्यार, बहुत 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 मुबारक हो बेटा. और जो पहला रोजा रखो तो हम सबको अपनी दुआओं में जरूर याद रखना. Of course. And then I've got a couple other messages. Aska from Lahore. ये समरीन की नीस हैं, थैंक यू जी. रितेश साहब इज वाचिंग विद श्रद्धा, उनकी जो वाइफ है उनके साथ वो बैठ के इसको देख रहे हैं और वो बहुत पसंद कर रहे हैं शो को. थैंक यू सो वेरी मच. बहुत सारे अब इंडियन मेरे फ्रेंड्स जो हैं वो देखने लगे हैं. आई थिंक कोई ऐसा लिंक है जिस पर जाके वो लोग देखते हैं. सो आई थिंक दिस इज रियली गुड. बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम को देखने का. वंस अगेन कमिंग बैक टू यू, लेकिन एक टेलीफोन कॉल है यमुना की. लेट्स टेक दैट फर्स्ट. अमजद भाई आपने लेनी है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम अमजद भाई. कैसी हैं आप यमुना? बिल्कुल ठीक ठाक. आप कैसे हैं मुझे बताएं बस. अल्लाह का बड़ा करम है, चूड़ियां बेच रहा हूँ आजकल. फर्स्ट ऑफ ऑल आप सबको रमजान की मुबारकबाद देंगी मुझे. आपको भी. शाहिद भाई मैं तब से आपको इसी कॉल में डाया रही हूँ. आज जाके लकी डे समझे, आज मेरी कॉल कीजिए. आज नेक लोग आए ना, आज नेक लोग बैठे इसलिए मिल गई है. तो उससे पहले वो क्या नेक लोग नहीं है? वो भी नेक ही लोग होते हैं. साजिद भाई की तो मैं यार जी अस्सलाम वालेकुम. जी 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 शाहिद भाई मुझे सूट चाहिए दो. एक मुझे अपनी अम्मी के लिए, अपने लिए चाहिए. भाई एक काम करते हैं, एक सूट आपको अमजद भाई दे देंगे आपकी मदर के लिए, और आपके लिए सूट दे देंगे साजिद साहब. बिल्कुल फेयर है? बिल्कुल. मुझे अमजद भाई से फरमाइश भी करनी थी कवाली की. बताइए. पिया हाजी अली. अच्छा जी, वो मैं आपकी समझ लीजिए ईदी में दे दूंगा. जी जी बोलिए. भाई मुझे कैश ईदी भी चाहिए. अब सब कुछ ही चाहिए. तो मैं कैश भी चाहिए, कवाली भी सुननी है, अम्मी के लिए सूट भी चाहिए. मैं फिर बकराईद के लिए तुम्हारे को बकरा भी भिजवा देता हूँ. जी बताइए मुझे प्लीज बता दीजिए. कैश भी चाहिए? कैश भी चाहिए, सूट भी. कैश और सूट चाहिए, चूड़ियाँ भी चाहिए. अब्बू और भाई के लिए भी कुछ पूछ ले. आई थिंक क्या मतलब है यार आपको? आप पूछिए. आप सुनो, अब्बू और भाई के लिए भी कुछ मांग लो. अच्छा ठीक है. जी बताइए. इट्स ओके. थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू जी. सर मुझे बताइए, कवाली की फरमाइश है पूरी हो रही है? जिस कवाली की फरमाइश इन्होंने की है, मैं कोशिश करता हूँ, मुझे याद नहीं है वो. अल्लाह ने जिसको नवाजा वो तुम हो, हाजी हो, अली हो, मर्दे खुदा तुम हो. हाँ तुम दोस्त हो खुदा के, हमारा सलाम लो. अल्लाह के बंदों के दिल का बयान लो. मोरे हाजी पिया हो, मोरे हाजी पिया, हाजी अली पिया, वली है खुदा. मुझे याद नहीं पूरे वो जो इंडियन फिल्म में मैंने की थी वो उसकी फरमाइश थी. हमारे पास क्या टेलीफोन कॉल लाइनअप हो गई है डॉक्टर की, जिनसे आज इनका अपॉइंटमेंट है उन डॉक्टर साहब की हमारे पास कॉल लाइनअप है. अच्छा जहांगीर बदर साहब का भी नंबर हमारे पास आ गया. वी ट्राइंग टू गेट अ होल्ड ऑफ जहांगीर बदर साहब ऑल्सो, अगर हम उनसे बात कर सकें. ये टाइम ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग सहरी करके सो जाते हैं, फिर जोहर की नमाज पे उठते हैं. तो आई थिंक आई डू नॉट नो इफ वी बी एबल टू टॉक टू हिम और नॉट, लेकिन मेरा आपसे ये वादा है, दैट आई प्रॉमिस यू, कि हम लोग जो भी कुछ हो सकता है हम यहाँ से जरूर करेंगे. अच्छा मैम आप बताइए, आप माँ हैं तो कैसा बच्चा, कैसा बेटा, कैसा है आपका? वैसे बहुत अच्छा है माशाल्लाह. साबिर बच्चा है? बहुत साबिर. कभी इसने इसका शिकवा नहीं किया कि मैं इतना वजन उठा के पीता हूँ, और माशाल्लाह खुद काम करता है. और अभी इसको उठने बैठने में बहुत मुश्किलात है. कोई बात नहीं, ठीक हो जाएंगे. अच्छा मुझे ये बताइए डॉक्टर साहब, आप ये कह रही थी वेरी इंटरेस्टिंग,
آپ یہ کہہ رہی تھی کہ یہ دوبارہ بھی ویسا ہی ہو سکتا ہے اس کے بعد؟ دیکھیے بات یہ ہے نا کہ یہ سسٹم اچھا ایک اور بات بہت امپورٹنٹ ہے جو آپ ہی نے مجھے بتائی تھی بریک کے دوران، ڈاکٹر صاحب نے مجھے بتائی تھی کہ ابھی ایم آر آئی ہوا نہیں، ابھی ایم آر آئی ہوا نہیں، میں یہ صرف الٹرا ساؤنڈ پہ ڈائگنوسڈ ہوا ہے، لیکن اگین انہوں نے کہا کہ فردر اس کا، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کنجنائٹل ہے، جب کنجنائٹل کوئی چیز ہوتی ہے یعنی بائی برتھ آپ کو وہ چیز ملے، تو کیا ایسا ہوا کہ لمفیٹک سسٹم پراپر ڈرین نہیں بنا، اس چیز کو تھوڑا فائنڈ آؤٹ کریں گے، لیکن اگین وہی بات ہے کہ اس کا اس بچے کو تھوڑا سا یہ کہ اس کی وہ کی جائے کہ یہ اسی چیز کے ساتھ انفارچونیٹلی بہت مشکل ہوتا ہے یہ کہنا، لیکن تھوڑا سا اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا لائف کو۔ اچھا مجھے بتائیے اس میں کوئی لائف تھریٹنگ تو کوئی چیز نہیں ہے؟ لائف تھریٹنگ نہیں ہوتی، یہ جسٹ ماس ہے، اٹ لکس ویری آڈ، اسی لیے اس کو ایلیفینٹیاسس کہتے ہیں کہ ہاتھی جیسا دیکھنے میں۔ بتائیے اگر یہ کم ہو جائے گا تو کتنا کم ہو جائے گا؟ کافی، یہ جو نیچے کا سارا پنک پورشن دیکھ رہے ہیں نا، یہ کافی، یہ سارا، یہ جو نیچے کا، ہاں یہ جس پہ آپ پٹنگ دیکھ رہے ہیں نا، یہ پٹنگ اس کو کہتے ہیں، جو یہ ہوئی ہوئی ہے ساری، جو یہ سارا پروسیجر، لیکن اگین یہ کاسمیٹک سرجری ہے نا، اینڈ کاسمیٹک سرجری جب بھی ہو رہی ہوتی ہے اٹ از کوائٹ ایکسپینسو اینڈ کافی ٹائم لگتا ہے ان چیزوں کو ٹھیک۔ اچھا آپ کے اور بقیہ جو بچے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ وہ بھی 2 بچے شاپ پہ ہی ہوتے ہیں۔ شاپ پہ ہوتے ہیں آپ؟ جی اوکے، اور بیٹیاں بھی ہیں؟ جی بیٹیاں ہیں۔ کتنی بیٹیاں ہیں؟ 2 بیٹیاں ہیں۔ اور دونوں کی شادی ہو گئی؟ نہیں ابھی، وہ اس سے چھوٹی ہے سلمان سے۔ اچھا سلمان سب سے بڑے ہیں؟ اس سے بڑے ایک بھائی ہیں۔ ان سے بڑے دوسرے نمبر پہ ہیں جی۔ اوکے، اور سلمان آپ نے تعلیم میٹرک تک حاصل کی ہے؟ ہاں۔ تو آگے کیوں نہیں پڑھا؟ آگے بس یار لڑکے اسکول میں تنگ کرتے تھے زیادہ، میرا دل چھوٹا سا ہو گیا، میں ویوز یہ چینج ہونے چاہیے۔ آئی تھنک بہت ساری باتیں جب ہم شو شروع کرتے ہیں تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، لیکن آپ کو تھوڑا سا، بلکہ میں کیا کہوں، میں تو بہت سارے بھاشن دیتا ہوں، پلیز آپ بولیے، آپ بھی سمجھ گئے، ہم ایک ہی پیج پہ ہیں، آپ بھی سمجھ گئے کہ کیا کہنا ہے، پلیز ان کو بتائیے، کوئی شخص کیسا بھی لگ سکتا ہے۔ دیکھیے کیونکہ یہ گجرات سے آئے ہیں اور گجرات میں ابھی تک وہ چیزیں نہیں پہنچی میرے خیال میں جو ہمیں ہمارے شہر میں میسر ہیں، اور بہت ضرورت ہے گجرات جیسے جگہوں پر جا کے موڈیفائی کرنا۔ گجرات میں بھی بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، میرے بہت سارے دوست ہیں وہاں پر، لیکن اس بات کو آپ وہاں پر اپروچ خود کریں گے کہ جو لوگ کسی بھی وجہ سے تعلیم، میں پوری جملہ نہیں بولتا کہ تعلیم نہیں حاصل کر پاتے اور پھر وہ بعد میں کہتے ہیں کہ جی وہ مطلب کوئی ایسا ریزن نہیں ہوتا کہ جس کو ہم بہت اچھی طرح سے مان لیں کہ یار لڑکے چھیڑ رہے تھے یا جو بھی تھا، لیکن تعلیم بیٹا بہت ضروری ہے۔ جتنے لوگ جہاں بھی دنیا میں جہاں سن رہے ہیں مجھے، تعلیم بہت ضروری ہے۔ اگر تعلیم آپ کے پاس ہوگی تو آپ ہر کام آرام سے کر لیں گے، تعلیم نہیں ہوگی تو چھوٹی سی چیز کو بھی آپ اتنا بڑا ایشو بنا کے بیٹھ جائیں گے۔ اور آپ کو ایک حیرت انگیز بات بتاؤں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ تلفظ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، ہر چیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے، لیکن دنیا کی سب سے خوبصورت اذان حضرت بلال حبشی نے دی۔ سبحان اللہ۔ سب سے خوبصورت اذان ان کی تھی، اور حضور سے عشق کا وہ عالم تھا کہ آپ حضور کے بعد رہے نہیں، آپ چلے گئے۔ بہت اصرار کے بعد جب آپ کو بلایا اور آپ نے کھڑے ہو کے پہلی مرتبہ اذان دی تو حی علی الفلاح پہ دیکھا کرتے تھے اپنے رائٹ اور لیفٹ پہ، تو رائٹ پہ حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوا کرتے تھے، اس وقت نہیں تھے تو اس سے آگے پڑھ نہیں سکے اور وہیں جان آفرین کی سپرد کر دی۔ کہنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ انسان کا دل دیکھیے۔ اچھا میں آپ کی بات پوری کر دوں، وہاں آپ نے جان تو نہیں دی لیکن شاید آپ کی سوچ وہ ٹھیک ہے، لیکن آپ جو عطیات میں بیٹھ کر ہم جو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ الرسول پڑھتے ہیں، یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، جس کو ہم جیسے ہم انگلی اٹھا کے شہادت کی گواہی دیتے ہیں، تو وہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے بلایا تھا آپ نے حضرت بلال حبشی کو کہ حضرت آئیے، چچا کہتے تھے حضرت حسن کہ چچا آئیے، آج نانا کی یاد آ رہی ہے اور آپ اذان دیں۔ جب آپ نے اذان دی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک نظر نہیں آیا تو آپ نے وہاں پہ کہہ دیا شہزادوں کو کہ اب مجھے مدینے نہ بلا اور نہ مجھ سے اذان کی فرمائش کر۔ تو اشہد ان لا الہ الا اللہ پہ آپ نے
उंगली उठाकर कहा कि वो मेरे सरकार बैठे, बस अब मैं यहाँ पर नहीं अजान नहीं दूंगा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद यहीं से बात को कंटिन्यू करेंगे। अगर आप कॉल करना चाहते हैं, इनसे बात करना चाहते हैं, 0342207542 यहाँ कॉल करने का नंबर। अच्छा, मेरे पास बार बार मैसेजेस आ रहे हैं और आसिफ नजर अगैन फ्रॉम इंडिया इज वाचिंग द शो। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर वाचिंग। और वो आपको भी सलाम भेज रहे हैं, मुझे भी भेजा है, आपको भी भेजा है, हर शख्स को उन्होंने सलाम भेजा और आपके लिए बहुत सारी दुआएं, बहुत सारी बेस्ट विशेस यहाँ से नहीं हिंदुस्तान से बैठ के भेज रहे हैं। इज इन मुंबई, तो वहां से बैठ के उन्होंने भेजा है। सो दैट्स वंडरफुल। और इसके साथ अलावा तकरीबन 12-15 लोग हैं जिनके नाम मैं आहिस्ता आहिस्ता अगली ब्रेक मिलूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि वो भी विशेष भेज रहे हैं। एट द सेम टाइम ले जाए मैगी आप लोगों ने मुझे बताया नहीं, लेकिन मुझे करना है ना मैगी। यस, देयर यू गो, मैगी करना पड़ता है। मैगी नहीं करेंगे तो फिर मसला हो जाएगा। मैगी मोहल्ला मैगी मलका बन जाओ। मोहल्ला का जो कॉन्टेस्ट हुआ था उसके अंदर हम गए थे और 5 विनर्स करार पाए थे। उसमें से 4 के घर हम ऑलरेडी जा चुके थे, 1 विनर रह गए थे जिनके घर हम जा तो हम चुके ही हैं। उनकी जो रिकॉर्डिंग है, वो जो बिक्स है, वो हम कल सुबह दिखाने वाले हैं, जहां पर उनका मजा, उनका चावल, उनका पराठा उन्होंने अपनी चीजों के अंदर डाला था और उसकी खुशबू से सारा मोहल्ला उनके, लिटरली सारा मोहल्ला उनके घर के गिर्द आके जमा हो गया था। आई वॉज दैट एंड आई रियली लव्ड इट। अगर आप अपने खानों की लज्जत को दोबारा करना चाहते हैं, उनका चावल, उनका मजा, उनका पराठा इस्तेमाल कीजिए और खानों का लुत्फ दोबारा हो जाएगा। सो एंड देयर इज ओनली वन रीजन टू इट, बिकॉज वी लव मैगी। 2 बार हो गया, 1 बार और। ओके, गुड। कमिंग बैक टू अमजद भाई। अच्छा अमजद भाई, आप हकीम भी हैं, तो हिकमत से शुरू करते हैं। हिकमत में इस चीज का क्या इलाज है? देखिए, इसमें जो मुझे नहीं पता, इसका रिपोर्टें वगैरह अगर आती तो मैं बता देता, लेकिन रिपोर्ट्स आप लेके आई है ना मैम? हाँ, ये मुझे दे दीजिए। लेकिन मैं आपको बताऊं कि इस बच्चे के ये जो हाथ में हुआ है, इसके अंदर कोई गोश्त वोश नहीं भरा हुआ। ओके। पानी भरा हुआ है, पानी है। जो पानी अगर सक कर दिया जाएगा, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि ये सक कर दिया जाएगा, फिर एक सर्टेन टाइम के बाद वो दोबारा से हो जाता है। लेकिन उसको अगर ये पानी इसमें से निकाल दिया जाए और मैं देख लूं दोबारा इसको हाथ, तो शायद मैं इसकी कोई और हेल्प कर सकूं कि ये दोबारा ना हो। ओके, क्या बोलती हैं डॉक्टर साहब? एम आई राइट? साजिद साहब, आप क्या कहते हैं? एग्जैक्टली ऐसे ही जैसे अमजद साहब ने कहा कि ये हमारे यहाँ भी, जैसे डॉक्टर ने बताया ना एलिफेंटाइटिस, तो हमारे यहाँ फील पा के नाम से इसको, फील पा के नाम से होता है। बिल्कुल सही। तो जाहिर है वही मुशाबहत हाथी के उससे दी जाती है। ओके। तो ये तो फिलहाल तो जो जिस कंडीशन में है ना, उसमें तो इसकी ड्रेनेज बहुत जरूरी है। ठीक है। ड्रेनेज के बाद फिर मुमकिन है कि हमारे पास अगर इसको कांटेक्ट किया जाए, अच्छा, तो केस स्टडी करने के बाद इसको कंट्रोल किया जाए। क्या ऐसा पॉसिबल? और ऐसा भी हो सकता है साहिर के हम इनको गुजरात में ही अपने किसी साथी को रेफर कर देंगे। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अहल साथी हैं हमारे वहाँ पर, ताकि वो दोबारा अगर ये गुजरात में उनसे राब्ते में रहेंगे, हमारे हकीम साबिर शाह साहब होते हैं, बहुत अहल आदमी है माशाल्लाह से, उनसे अगर ये राब्ते में रहेंगे गुजरात में, तो इनकी बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएगी। अच्छा, ये मुझे बताइए कि ऐसा पॉसिबल है कि हम एलोपैथिक का इलाज करवाएं, सर्जरी इनकी करवाएं, इसका पानी ड्रेन करवा दें और साथ साथ हिकमत का इलाज चलता रहे? एग्जैक्टली ऐसा हो सकता है। इज इट पॉसिबल? बिल्कुल पॉसिबल है। देखिए, हिकमत की दवाई से ना कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। ठीक है। हिकमत के अंदर क्यों साइड भाई, अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो आप बताइएगा, क्योंकि आप रेगुलर हकीम है, मैं तो आपको पता है नहीं हकीम हूँ। नहीं, लेकिन बहरहाल नॉलेज तो आपके पास है माशाल्लाह। तो ये जो अब आप आगे मेरी बात को बढ़ा दें। हाँ, इनके लिए यही कि जैसे कि अभी ड्रग इंट्रैक्शन की बात हो रही है ना, साथ चल सकता है, क्योंकि सर्जरी तो ज़ाहिर एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है। और कॉस्मेटिक सर्जरी में जाएंगे अगर इनके पास, जैसे अभी जिक्र हो रहा था सर्जन फैज मोहम्मद खान साहब, तो बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान के लिए, हम सबको फख्र है उनके ऊपर, सर्जन फैज मोहम्मद खान साहब के ऊपर। तो हम ट्राइंग टू गेट अ होल्ड ऑफ हिम राइट। अच्छा, तो उनके साथ अगर ये कर लेंगे तो उसके बाद फिर ये कि हाँ, इसको मॉनिटर करने के बाद देखा जा सकता है। अभी हम कहें कि हिकमत की उससे हम इसको कर लेंगे, अच्छा, तो ये ज्यादती होगा। अच्छा, मुझे बताइए, हमने कॉल ले ली है फैज साहब की, शक हो जाएगा पानी, इसको फिर देख के बता सकते हैं कि वो क्या इलाज है कि नहीं। अच्छा, अभी नहीं मिली वो। बाकी अगर सलीम अनवर साहब आ गए हैं तो उनको भी प्लीज मेरे पास भेज दीजिए, बिकॉज सलीम अनवर इज द गाय जिन्होंने इसको इंस्टिगेट किया था। मुझे इन केस के बारे में नहीं पता था, बट सलीम साहब मेरे दफ्तर में आए और आपकी रिपोर्ट्स और आपकी पिक्चर्स जो है वो छोड़ के चले गए। तो उसके बाद फिर हमने आपको यहाँ पर अपने शो पर बुलाया। तो आई थिंक एक क्रेडिट जो जाता है वो सलीम अनवर को भी जाता है, बिकॉज दिस इज द गाय हु इज प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल फॉर मी टू एक्चुअली कम टू नो कि जी ये आपके साथ ये प्रॉब्लम हुआ है। इसमें पेन होता है आपको? नहीं।
पेन नहीं होता, बिल्कुल कोई पेन नहीं होता, क्योंकि ये मसल्स नहीं है, बोन्स नहीं है, ये सिर्फ समझ लीजिए कि जो बीच में हमारा पानी होता है ना, यानी आप देखें कि मुकम्मल ज़ात सिर्फ अल्लाह ताला की, कोई चीज़ अल्लाह ताला हमें ये चीज़ें पता है क्यों दिखाता है कि हम उसका और शुक्र करें। क्योंकि आई नो कि इस बच्चे के लिए भी सिर्फ मैं ये कहूंगी कि बेटा कोई सी भी बीमारी कभी भी किसी को भी हो सकती है, असल चीज़ उससे फाइट करना है कि अगर ये चीज़ हो गई है तो इसका मैं इसके लिए सिर्फ ये कहूंगी वट एवर द डॉक्टर सेज, किसी भी जगह से भागिए नहीं। अगर आपको एक अदारे से नहीं हो रहा, दूसरे अदारे में कहीं तो मशीन अवेलेबल होगी ना, ऐसा नहीं हो सकता, ढूंढने से खुदा भी मिलता है। और साहिर अभी भी मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल की खुद पढ़ी हुई हूँ, गवर्नमेंट हॉस्पिटल की मेरी सारी ट्रेनिंग है। अगेन जैसे अमजद साहब कहते हैं कि गुजरात के लिए हो सकता है ये न्यू केस हो, इनके मोहल्ले के लिए, इनके हॉस्पिटल के लिए, हम कॉस्मेटिक सर्जरी कराची में अवेलेबल है, चीजें देखते हैं, ट्रीटमेंट हो रहा है। पॉसिबिलिटी कि मैं आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दूं, आप इनका अल्ट्रासाउंड करवा सकती हैं? देखिए बात यह है कि आज जैसे अब ये अपने फिजिशियन के पास जा रही हैं, उनसे बात करें, वो इनको वट एवर द टेस्ट ये कहते हैं, मैं इनके लिए ये हेल्प कर दूंगी कि जेपीएमसी के जो HOD हैं, जो अल्ट्रासाउंड डिपार्टमेंट को, MRI को, CT स्कैन को देख रहे हैं, वहां से इसको जो हेल्प मिल सकती है एट फर्स्ट एट कम पे इसका हो जाएगा। There you go, very good। ये ठीक है ना डॉक्टर साहबा, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत साहिब। क्योंकि देखिए बात यह है कि कॉस्मेटिक सर्जरी बेटा पाकिस्तान में नहीं कहीं पे भी हो, दुनिया में हो, दांतों का इलाज या वो कॉस्टली होता है, दांतों का इलाज हो, कॉस्मेटिक सर्जरी हो। अब ये बात है कि जिसको जो नीड है, मैं ये कहूंगी कि अगर डॉक्टर ने कहा इसको चीरा दो तो इसको चीरा देना है, क्योंकि इसके बगैर आप ये सोचे कि अच्छा फर्ज करें, अब गॉट अ क्वेश्चन, फर्ज करें कि अगर खुदा न करे कोई ऐसी बात होती है कि ये गिर जाते हैं, कहीं ट्रिप कर जाते हैं और इनका हाथ लगता है, तो क्या इसमें से क्या पानी बह सकता है, निकल सकता है? देखिए इसमें से पानी ऐसे नहीं बहता, लेकिन अगर ये इसका अभी भी ट्रीटमेंट नहीं शुरू होगा, निजाम कुदरत है कि ये कितना इतना बड़ा हो जाएगा कि एक टाइम ऐसा आएगा कि इसमें इन्फेक्शन हो जाएगा। जब इन्फेक्शन हो जाएगा तो वो बड़ा पेनफुल होता है। राइट नाउ आपको इसको इसीलिए हम इंसिजन देके निकालते हैं, या तो ये इस चीज के साथ इतना अपने आपको जहनी तौर पे तैयार कर लें कि वट एवर द होगा, क्योंकि ये कभी खुदा न खास्ता कैंसर नहीं बनेगा, कभी इसके अंदर कोई ऐसा चीज नहीं होगी। लेकिन आपको ये तो तसल्ली है कि हम इसको कॉस्मेटिक ग्राउंड पे इंप्रूव कराते हैं। कोई जानलेवा चीज नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मैं आपको तो बता दूं कि अगर ये इससे और थोड़ा सा बढ़ जाता है और अल्लाह ना करे इसमें इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है, ये लिम्फ है ना, ये ऊपर जाएगा। हाँ। ये पहले जैसे इन्होंने कहा हाथ से शुरू है, लिम्फेटिक सिस्टम है, पूरी बॉडी में है ये सिस्टम, तो ये फिर पूरा अगर अल्लाह ना करे ये फैलता है। सलीम साहब अगर आ गए तो उनको प्रॉब्लम हो सकती है, प्लीज या प्लीज माइक लगा के उनको इधर ही बुला लीजिएगा जी। तो ये प्रॉब्लम भी हो सकती है और बड़ी प्रॉब्लम भी हो सकती है, अल्लाह ना करे हाथ भी ज़ाया हो सकता है। लेकिन अगर इन्होंने अभी से अपना इलाज नहीं कराया, अगर ये सोच लें कि नहीं इससे कोई बड़ी बीमारी नहीं है, ये मतलब ठीक है, नॉर्मल है, मुझे वजन उठा के चलना पड़ रहा है जैसे, आई डोंट थिंक सो कि इसमें कभी हाथ वगैरह जाया होता है। अगर इन्फेक्शन पहुंच जाता है नहीं, आप ये चीज ड्रेन, वही तो हम कह रहे हैं ना कि वट एवर तुम्हारा डॉक्टर जो कह रहा है बेटा तुम्हें वो करना है, वट एवर योर डॉक्टर। एक काम होता है ये कि हम इतने लोगों से पूछ रहे होते हैं कि हम खुद कंफ्यूज हो जाते हैं। अच्छा एक काम ये करते हैं कि एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। आपने बहुत सारी कॉल्स मुझे की हैं ईदी के लिए कि हमें ईदी दे दीजिए, और मैं बहुत खुश होता हूँ इस बात पे, बहुत खुश होता हूँ जब आप मुझसे ये कहते हैं या अमजद से कहते हैं या साजिद साहब से कहते हैं। आज 2-3 कॉल्स मुझे ऐसी दीजिए जो सलमान के लिए हो, इसका हौसला बढ़ाने के लिए हो, इसकी ईद को अच्छा करें, और ऐसी कॉल कीजिए जिसके अंदर ये बताएं कि पाजी तुसी चकते फट्टे हो, और अगर तुम मुझसे, क्या उम्र क्या है तुम्हारी, तुमको एक्टिंग शेक्टिंग का शौक नहीं है, हीरो किस्म के आदमी हो तुम, एक्टिंग का शौक है? यार नाम इनका और नाम देखो सलमान खान और लगते ही धर्मेंद्र जैसे हैं। यार वो इज वेरी हैंडसम गाय, वेरी हैंडसम गाय। सो नो वरीज। एक छोटा सा ब्रेक है जी, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद, जाना कहीं नहीं, विल बी राइट बैक। अच्छा सलीम अनवर साहब, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? कोई बात नहीं, आज ऐसी घर का शोर, कैसे आप ठीक ठाक हैं? सलीम अनवर साहब इज द गाय जिन्होंने, और मैं आपको भी कहना चाहता हूं कि आप दुनिया को अगर बदलना चाहते हैं, चीजों को चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए वेट करने की जरूरत नहीं है। चीजें फौरन एक लम्हे में, एक सेकंड के अंदर बदली जा सकती हैं, दुनिया बेहतर हो सकती है, खूबसूरत हो सकती है, जज्बा होना चाहिए। सलीम अनवर साहब इज द गाय जो मेरे पास आए थे और उन्होंने मुसलसल आते रहे। मैं नॉर्मली रिकॉर्डिंग्स के लिए बाहर था, फिर मैं यूएस में भी था, तो अरे नहीं कर कॉल यार, कौन है ये, मेरा फोन ये ले लीजिए प्लीज, इसको, ये मेरा फोन ले लीजिए, पता नहीं इनको चैन नहीं है, थैंक यू। तो ये मेरे पास आए, 2-3-4 बार आए और आने के बाद बैठे रहे, और ये वाली तस्वीर मेरे पास ये छोड़ के गए। ये वाली तस्वीर अगर आप देख सकते हैं तो ये तस्वीरें इन्होंने मेरे पास छोड़ी थी, और एक लेटर छोड़ा था
اور اس کے بعد اپنا نمبر چھوڑا تھا تو میں نے پھر ان کو بلایا تھا اور ان کو آئی تھنک عامر شاہ صاحب نے بھیجا تھا ہمارے جو عامر شاہ نیازی صاحب تو جیو کے جی جی ایم جیو انٹرٹینمنٹ اینڈ جیو گروپ. تو میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جیو صرف ایک, اور مجھے بہت فخر ہے اس بات پہ, جیو صرف ایک ادارے کا نام نہیں ہے, جیو ایک تحریک ہے جو آئی تھنک ہم کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے پاس کچھ ایسا نہیں ہے جس میں کہیں سے کوئی بناوٹ ہو, کہیں سے کوئی بات ہو. جب عامر بھائی کے پاس یہ آئے تو عامر بھائی نے کہا آپ ایسا کریں نیچے 8 فلور پہ چلے جائیں اور ساحل سے وہاں آپ کی ملاقات ہو جائے گی. تو اس کے بعد سلیم صاحب میرے پاس آئے اور کئی دن تک آتے رہے اور آپ کے کیس کے بارے میں پلیڈ کرتے رہے. تو بلکہ انہوں نے مجھے پرائس بھی بتائی کہ کتنا خرچہ آئے گا, یہ آئے گا, کیا ہم اپیل کر سکتے ہیں. میں نے کہا آپ ابھی صبر کر جائیے, لیٹس سی واٹ ہیپنز. اور آج رات 8 بجے آپ ڈاکٹر فیض سے مل رہے ہیں. جتنا کریڈٹ باقی تمام لوگوں کا ہے, میری ٹیم کا ہے, امجد صاحب کا ہے, ڈاکٹر صاحبہ کا ہے, حکیم صاحب کا ہے, ایون آپ کے گھر والوں کا ہے, اتنا ہی کریڈٹ آپ کا سلیم صاحب کا ہے. بیکاز سلیم صاحب دیکھیے کوئی کسی کو کچھ نہیں دیتا, ہمیں یہی سیکھنا چاہیے. کوئی کسی کو کچھ نہیں دیتا, یہ آپ کو نہیں جانتے, آپ کے کچھ بھی نہیں لگتے, لیکن یہ آپ کی تصویر لے کے جگہ جگہ پھرتے ہیں, جگہ جگہ گھومتے ہیں, صرف اس بات کے لیے کہ کہیں سے آپ ٹھیک ہو سکیں. ویل ڈن سر, تھینک یو, بہت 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 شکریہ. دس کریڈٹ گوز ٹو یو بیکاز آئی ہیو ٹرائیڈ اے لاٹ. بہت سے لوگوں سے کیا. میں یہاں بتاؤں کہ بلاول زرداری صاحب نے وعدہ کیا تھا اس بچے سے کہ اس کا علاج کرائیں گے. جہانگیر بدر صاحب کو گھر بھیجا, میں آن ایئر کہہ رہا ہوں, گھر بھیجا, ان کے گھر آئے اور اس کے بعد میں ان کے سیکٹری ٹیلی فون بھی نہیں اٹھا رہے تھے. میں بہت معمولی سا آدمی ہوں, میں نے بہت کوشش کی, کئی چینلز پہ میں گیا ہوں جہاں پر ان کا پروگرام چلا تھا. میں وہ چینل کا نام نہیں لے رہا, ان کو بھی میں نے اسٹیمیٹ دیا مگر دے ڈڈ ناٹ شو اپ, اور کوئی جواب نہیں دیا انہوں نے. اور میں گورنر صاحب کے پاس بھی گیا تھا, ان تک پہنچی نہیں میری اپلیکیشن. راؤ صدیقی بھائی نے اس کا وعدہ کیا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے یہاں واشق صاحب کی بات ہوئی ان کے پی اے سے, وہ اویلیبل نہیں تھے, ہو سکتا ہے اس میں ان کی کال آ جائے. وہ بہت متاثر ہوئے تصویر دیکھ کے. انہوں نے کہا تھا اس کا جو خرچہ ہوگا ہم جو ہے اپنی منسٹری آف انڈسٹریز کی طرف سے کریں گے. میں راؤ بھائی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بچہ آپ کے سامنے ہے, کراچی میں ہے, جیو والوں نے بلوایا ہے. اب آپ اور ہم مل کر اس لڑکے کو ایک اچھی لائف کے اوپر لے جا سکتے ہیں. باڈی بلڈنگ کرتا تھا اپنے زمانے میں, بہت اچھا تھا, اور اس کے لیے جو ہے بہت دعائیں ہیں. اور بہت آپ کو بتاؤں کہ میں نماز میں مستقل اس بچے کے لیے دعا کرتا ہوں. اور میں نے یہاں پہلی بار اس کو دیکھا ہے, مجھے ایسا لگا میرا اپنا یہ 8واں بیٹا ہے, میرے 7 بیٹے. کیا بات, کیا بات, کیا بات, کتنی محبتیں چاہیے تم کو. ہیلو, کیسا لگ رہا ہے آپ کو میم؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. میں ان کے بہت ہی, انہوں نے میرے یہ ان کی وجہ سے ہی آج ہم یہاں آ کے بیٹھے. نہیں, وجہ تو خدا کی ہے جی, باقی تمام لوگ صرف وسیلہ ہوتے ہیں. جی وسیلے سے کیا لے کے ان کی کوشش سے یہ ہمیں مطلب دن میں 2 بار 3 بار سلمان کو فون کر. آپ سے تھوڑی دیر کے بعد, تھوڑے دن کے بعد میرے پاس یہاں آئی پیڈ بھی ہوگا جس کے اندر میں دیکھ سکوں گا یس اپرووڈ ہو گیا. سو لیکن میرے پاس ابھی ایک میسج آیا ہے غالب آغا کا, جنہوں نے مجھے کہا صاحب بھائی پلیز سلمان سے کہیے کہ مجھ سے کانٹیکٹ کریں, ہمارے پاس ایسے 2 پیشنٹس آئے تھے جن کو ہم نے ٹریٹ کیا ہے اور وہ ٹھیک ہو گئے, پلیز آسک ہم ٹو کانٹیکٹ می. تو یہ نمبر میں آپ کو دے دوں گا اور اس نمبر کو لے کے آپ ان سے بھی بات کر لیجیے گا. آپ کا 8 بجے اپوائنٹمنٹ ہے فیض صاحب سے, تو آپ 8 بجے سے پہلے بھی ان سے مل سکتے ہیں. اینڈ آف کورس غالب اگر تم دیکھ رہے ہو تو پلیز میسج می اے ٹائم کہ کس ٹائم میں ان کو آپ کے پاس بھیج دوں. میرے خیال میں آغا جی بیٹھے ہوتے ہیں اس ٹائم, اگر بیٹھے ہوں گے تو میں لے کے آ جاؤں گا خود ہی ساتھ میں, کیونکہ میرے گھر کے راستے میں پڑتا ہے, تو میں آغا جی کے پاس لے کے امجد بھائی تھینک یو سو مچ, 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 بہت بہت شکریہ. ارے یار فوراً کال نہیں کرنا تھا. اچھا سلیم انور صاحب السلام علیکم, کیا حال چال ہے؟ کوئی بات نہیں, آج ایسے گھر کا شو ہے, کیسے آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ سلیم انور صاحب از دا گائے جنہوں نے, اور میں آپ کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ دنیا کو اگر بدلنا چاہتے ہیں, چیزوں کو چینج کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. چیزیں فوراً ایک لمحے میں, 1 سیکنڈ کے اندر بدلی جا سکتی ہیں. دنیا بہتر ہو سکتی ہے, خوبصورت ہو سکتی ہے, جذبہ ہونا چاہیے. سلیم انور صاحب از گائے جو میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے مسلسل آتے رہے. میں نارملی ریکارڈنگز کے لیے باہر تھا, پھر میں US میں بھی تھا, تو ارے نہیں کر کال یار, کون ہے یہ؟ میرا فون یہ لے لیجیے پلیز, اس کو, یہ میرا فون لے لیجیے, پتہ نہیں ان کو چین نہیں ہے. تھینک یو. تو یہ میرے پاس آئے 2 3 4 بار آئے اور آنے کے بعد بیٹھے رہے, اور یہ والی تصاویر میرے پاس یہ چھوڑ کے گئے. یہ والی تصاویر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہ تصویریں انہوں نے میرے پاس چھوڑی تھیں, اور ایک لیٹر چھوڑا تھا اور اس کے بعد اپنا نمبر چھوڑا تھا. تو میں نے پھر ان کو بلایا تھا اور ان کو آئی تھنک عامر شاہ صاحب نے بھیجا تھا, ہمارے جو عامر شاہ نیازی صاحب نے, تو جیو کے جی ایم
जियो एंटरटेनमेंट एंड जियो ग्रुप। तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि जियो सिर्फ एक, और मुझे बहुत फ़ख्र है इस बात पे, जियो सिर्फ एक इदारे का नाम नहीं है, जियो एक तहरीक है जो आई थिंक हम कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं। हमारे पास कुछ ऐसा नहीं है जिसमें कहीं से कोई बनावट हो, कहीं से कोई बात हो। जब आमिर भाई के पास ये आए तो आमिर भाई ने कहा आप ऐसा करें, नीचे 8th फ्लोर पे चले जाएं और साहिर से वहाँ आपकी मुलाकात हो जाएगी। तो उसके बाद सलीम साहब मेरे पास आए और कई दिन तक आते रहे और आपके केस के बारे में प्लीड करते रहे। तो बल्कि इन्होंने मुझे प्राइस भी बताई कि कितना खर्चा आएगा, ये आएगा, क्या हम अपील कर सकते हैं। मैंने कहा आप अभी सब्र कर जाइए, लेट्स सी व्हाट हैपन्स। और आज रात 8 बजे आप डॉक्टर फैज़ से मिल रहे हैं। जितना क्रेडिट बाकी तमाम लोगों का है, मेरी टीम का है, अमजद साहब का है, डॉक्टर साहब का है, हकीम साहब का है, इवन आपके घर वालों का है, उतना ही क्रेडिट आपका सलीम साहब का है। बिकॉज सलीम साहब, देखिए कोई किसी को कुछ नहीं देता, हमें यही सीखना चाहिए। कोई किसी को कुछ नहीं देता, ये आपको नहीं जानते, आपके कुछ भी नहीं लगते, लेकिन ये आपकी तस्वीर लेके जगह जगह फिरते हैं, जगह जगह घूमते हैं, सिर्फ इस बात के लिए कि कहीं से आप ठीक हो सकें। वेल डन सर, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। एंड दिस क्रेडिट गोज टू यू बिकॉज आई हैव ट्राइड ए लॉट, बहुत से लोगों से किया। मैं यहाँ बताऊँ कि बिलावल जरदारी साहब ने वादा किया था इस बच्चे से कि इसका इलाज कराएंगे। जहांगीर बदर साहब को घर भेजा, मैं ऑन एयर कह रहा हूँ, घर भेजा, इनके घर आए और उसके बाद में उनके सेक्रेटरी टेलीफोन भी नहीं उठा रहे थे। मैं बहुत मामूली सा आदमी हूँ, मैंने बहुत कोशिश की, कई चैनल्स पर मैं गया हूँ जहाँ पर इनका प्रोग्राम चला था, मैं वो चैनल का नाम नहीं दे रहा, उन प्रोग्राम उनको भी मैंने एस्टीमेट दिया, मगर दे डिड नॉट शो अप, और कोई जवाब नहीं दिया उन्होंने। और मैं गवर्नर साहब के पास भी गया था, उन तक पहुँची नहीं मेरी एप्लीकेशन। रऊफ सिद्दीकी भाई ने इसका वादा किया है। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ वाशिक साहब की बात हुई उनके पीए से, वो अवेलेबल नहीं थे, हो सकता है इसमें उनकी कॉल आ जाए। वो बहुत मुतासर हुए तस्वीर देख के, उन्होंने कहा था कि इसका जो खर्चा होगा हम जो है अपनी मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ की तरफ से करेंगे। मैं रऊफ भाई से रिक्वेस्ट करता हूँ कि बच्चा आपके सामने है, कराची में है, जियो वालों ने बुलवाया है, अब आप और हम मिलकर इस लड़के को एक अच्छी लाइफ के ऊपर ले जा सकते हैं। बॉडी बिल्डिंग करता था अपने ज़माने में, बहुत अच्छा था, और इसके लिए जो है बहुत दुआएं हैं। और बहुत, आपको बताऊं कि मैं नमाज में मुस्तकिल इस बच्चे के लिए दुआ करता हूं, और मैंने यहाँ पहली बार इसको देखा है, मुझे ऐसा लगा मेरा अपना ये 8वां बेटा है, मेरे 7 बेटे। क्या बात, क्या बात, क्या बात, कितनी मोहब्बतें चाहिए तुमको। हेलो, कैसा लग रहा है आपको मैम? बहुत अच्छा लग रहा है। मैं इनके बहुत ही, इन्होंने मेरे, ये इनकी वजह से ही आज हम यहाँ आके बैठे। नहीं, वजह तो खुदा की है जी, बाकी तमाम लोग सिर्फ वसीला होते जी, वसीले से क्या लेके इनकी कोशिश से ये हमें मतलब दिन में 2 बार 3 बार सलमान को फ़ोन करते रहे कि सलमान आप बिल्कुल ना फिक्र करें, मैं आपका कोशिश करूंगा। अमजद भाई, मैंने अपना फ़ोन भिजवा दिया अभी, वरना उस फ़ोन पे सलीम साहब के मैसेजेस जो हैं वो मुसलसल डेट वाइज हैं। और इवन आज भी जब आप अपने वहाँ से निकले हैं तो सलीम साहब ने फ़ोन किया है। और एक बात और मैं आपको बताऊँ, बहुत सुन के हैरान होंगे आप लोग, सलीम साहब का अपना बेटा हॉस्पिटल में जी, ही इज एन एपिलेप्सी पेशेंट है, और उसको कल से 7 अटैक हो चुके थे। मैं अपनी वाइफ के साथ, पोता और पोते पोती के साथ और अपनी बहू के साथ वहाँ हॉस्पिटलाइज था। रात सुबह 3 बजे हम लोग आए हैं, और उसके बाद में डॉक्टर ने कहा कि अब सुबह 8 बजे हाफिज़ फिरदौस के पास जो है आप लेके आएँ। फिर हम सुबह आए 8 बजे और वहाँ पर पहुँचे। वहाँ जाने के बाद में हमने जाके दिखाया, चेकअप किया। फिर उसी टैक्सी में जिसमें मैंने बच्चे को घर भेजा, उसका यूरिन कंट्रोल नहीं है और 20-25 साल से एपिलेप्सी का पेशेंट है, हेड इंजरी का, और मेरा बड़ा बेटा है और बहुत नमाजी माशाल्लाह, तरावी भी पढ़ता है, सब कुछ करता है। उससे टैगरोल खाता है मुस्तकिल, मगर वो टैगरोल उसकी दोपहर की जो है एक मिस हो गई, उसकी वजह से उसको जो है वो कंट्रोल नहीं हुआ, 7 अटैक हुए। तो उसी टैक्सी में मैं वापस आया। साहिर भाई की मोहब्बत है, मेरी हिम्मत नहीं थी कि मेरा इतना एक मेहनत की हुई है मैं इस शो में आऊँ, मगर इन्होंने कहा कि नहीं आप दूर आए। मैं उसी टैक्सी में बच्चे को घर छोड़ा, लाइट गई हुई थी, कुर्सी पर उसको उठाकर हमने 3rd फ्लोर पर छोड़ा फलकनाज में। और यह है कि मैंने सोचा, मैंने कहा कि मेरे बच्चे को इसकी दुआ लगेगी, और उसके बाद में अल्लाह ताला करे। आप लोगों से गुजारिश है कि वो बहुत नमाजी तहज्जुद गुजार बच्चा है, उसके लिए दुआ कीजिएगा कि उसको अल्लाह ताला सेहत दे। 2 बच्चे, बहुत शुक्रिया। अब मैं आपको एक और बात कहता हूँ और उसके बाद हम आपकी कवाली की तरफ आएंगे। बहुत सारे लोग इन बहुत सारी चीज़ों को क्रेडिट मुझे दे देते हैं, ये भी बैठ के कह देती हैं तमाम लोग, और दूसरे लोगों ने कह दिया कि क्रेडिट मेरा होता है। असल में क्रेडिट उन लोगों का होता है जो इस शो को बनाते हैं। असल में क्रेडिट उन लोगों का होता है जो ऐसे ऐसे हीरोज़ होते हैं। लेकिन अगर मैं इनकी ये चीज़ आपके सामने ना लाऊं तो मैं ख़यानत करूँगा। मुझे ऐसा कोई क्रेडिट नहीं चाहिए
جس میں میرا سب سے کم عمل دخل ہے. سب سے زیادہ عمل دخل جو ہے وہ ان لوگوں کا ہے جو شو کے لیے پیچھے کام کرتے ہیں, یعنی میری ٹیم کا, میرے انسٹیٹیوشن کا, ان لوگوں کا جو ہمارے پاس یہاں پر آ کے بیٹھتے ہیں. آئی ایم دا فیس آف دا شو, تو اس کی وجہ سے سارا کریڈٹ میرے پاس آ جاتا ہے. لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں جب بھی آپ کبھی کوئی تعریف کریں تو پہلے میری ٹیم کی کیجئے, میرے انسٹیٹیوشن کی کیجئے, اس کے بعد کہیں میرا نام آتا ہے. اینڈ آئی ایم بینگ ویری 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 آنیسٹ, اینڈ اٹس آل دیئر لو دیٹ دے آر سیئنگ کہ ہمیں ریپرزینٹ آپ ہی کرتے ہیں بلا شبہ, اور آئی تھنک تم لوگ مجھے ریپرزینٹ کرتے ہو. آئی وونٹ ہیو اٹ اینی ادر وے. آج اگر یہ سب کچھ ہو جاتا ہے, ابھی وہ سلمان خان کی مووی کا ڈائلاگ بولے سالہ اب رلائے گا کیا, تو ہم لوگ اچھا یہ ایسے ہی شو ہوتا ہے ہمارا. بس آپ کی طرف آتے جی, شروع کیجئے, بسم اللہ. قوالی سناتے ہیں بابا فرید سرکار کے, ہم وہاں کے درباری قوال ہیں, تو بابا صاحب کی بند پیش کرتے ہیں. ਵਾਲੀ ਸੋਣਾ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕਰ ਗੰਜ ਸਦਾਵੇ ਉਹ ਬੜੇ ਮੁਕੱਦਰਾ ਉਹ ਬਾਲਾ ਥੇ हाजरी देवण आवे ख्वाजा उस्मान मेहंदी दाए ख्वाजा तब है झंडा उठाए ख्वाजा है वजद में आए निजाम पिया और साबिर गाए गंज शक्कर वलिया राजा गंज शक्कर वलिया बाबा मेरा बलिया दा राजा गंज शक्कर बलिया दा राजा बाबा मेरा अब बलिया दा राजा पीर मेरा बलिया दा राजा फरीद मेरा बलिया दा राजा सबीर दा पीर बलिया दा राजा बाबा मेरा बलिया दा राजा बाबा मेरा बलिया दा राजा बाबा मेरा बलिया दा राजा फरीद मेरा बलिया दा राजा तेरा बाबा बलिया दा राजा मेरा बाबा बलिया दा राजा सोना बाबा ऐसी अता सकर में सबर नहीं तुझ सा जहां में कोई भी गंजे शकर नहीं मेरा बाबा बाबा मेरा बलिया दा राजा गंज शकर Ladies and gentlemen, once again, a very, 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 very good morning to you. Actually, good afternoon to you. Maggie, of course, Maggie मलका बन जाओ कॉन्टेस्ट के अंदर हम गए थे, जो मोहल्ला कॉन्टेस्ट हुआ था उनमें गए थे. 5 हमने विनर चूज किए थे, उनमें से जो आखिरी विनर है उनके घर हम कल सुबह जाने वाले हैं. जब उनके घर जा चुके हैं, आपको रिकॉर्डिंग की बिट्स दिखाएंगे हम.
جب ہم ان کے گھر گئے تو انہوں نے عمدہ چاول، عمدہ مزہ، عمدہ پراٹھا کے اندر کچھ ڈشز تھیں وہ ہم کو کھلائی تھیں، اور لٹرلی ہم نے جب کھائیں تو ہم ان تو کھانے کا مزہ جو تھا وہ واقعی دوبالا ہو گیا. مہک بہت اچھی تھی، خوشبو بہت اچھی تھی، اور بہت سارے لوگ صرف یہ سوچ کے آئے، یہ سن کے آئے کہ ان کے گھر میں ہو کیا رہا ہے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آنیسٹلی اٹ واز بریلینٹ. تو اگر آپ بھی اپنے کھانوں کا مزہ دوبالا کرنا چاہتے ہیں تو کیا کریں گے؟ عمدہ مزہ، عمدہ چاول، عمدہ پراٹھا اپنے کھانوں میں ڈالیں، کھانوں کی لذت دوبالا ہو جاتی ہے. اینڈ آف کورس ریزن صرف ایک ہے، بیکاز وی لو میگی. 3 دفعہ ہو گیا پورا. اچھا ویسے سچ بتاؤں مجھے واقعی پسند ہے. یہ تو ایک بات ہے نا کہ ٹھیک ہے آپ کمرشل کر رہے ہیں یا آپ انڈورس کر رہے ہیں، مجھے واقعی پسند ہے. میرے بچوں کو بہت پسند ہے. بچوں کو. اور سب سے اچھی بات پتہ کیا ہے، جب چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے سے بچے ہوتے ہیں، وہ ان سے میں نے جس بچے سے پوچھا ہے ٹیسٹ آ جاتا ہے، چاول میں ٹیسٹ all they know is Maggi. اچھا اور میں بتاؤں آپ کو، they know how to make it. They all are, they know کہ اس کو پکائیں گے کس طرح. وہ میگی پکانا بھی جانتے ہیں بچے میرے، جو بیٹے اور میری بیٹی جو بڑی ہے اور بیٹا مجدد اور حرین، وہ جانتے ہیں کہ کس طرح پکانا ہے، کس طرح اس کو پکا بھی لیتے ہیں اور کھا بھی لیتے ہیں. مجھے بھی کھلاتے ہیں کبھی کبھار. اچھا شہلا کی کال ہے، لیٹس ٹیک دیٹ. السلام علیکم شہلا. وعلیکم السلام طارق بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ بتائیے آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. رمضان کریم مبارک ہو آپ کو بھی بہت مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو. بہت اچھا پروگرام کر رہے ہیں آپ، اور آپ کی کوششوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. بہت اچھی کوششیں ہیں آپ کی. آمین. تھینک یو. پروگرام کرتے ہیں آپ کو اسی طرح اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے. آمین. تھینک یو سو مچ. اچھی کوششیں کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے. تھینک یو بہت بہت شکریہ. یہ کال میں نے لینی تھی، میں ذرا ڈاکٹر صاحب سے بات کرنے لگ گیا تھا. جی فرمائیے، آپ فرمائیے. ساحر کے لیے دعا دے رہی تھی آپ؟ جی امجد صاحبی صاحب ہیں، جن سے مجھے قوالی کی فرمائش کرنی ہے. جی بتائیے. درد جھولی میری یا محمد. ماشاء اللہ، واہ واہ واہ. ابھی سنواتے ہیں آپ کو اپنی آواز. ہاں انشاءاللہ. جی وہ آپ ان سے آج امجد بھائی عیدی بھی دے رہے ہیں، جوڑے بھی دے رہے ہیں، چوڑیاں بھی دے رہے ہیں، مہندیاں بھی دے رہے ہیں. کون بھی دے رہے ہیں؟ سب کچھ چاہیے مجھے. ہاں انشاءاللہ آپ کو سب کچھ بتاؤں گا. ایک سوال کا جواب دینا پڑے گا. سوال کا جواب دینا پڑے گا؟ ہاں سب کچھ آپ کو، چوڑیاں بھی، کون بھی، میگی بھی، اور سیٹ بھی، سوٹ بھی، سب کچھ ملے گا. ایک سوال کا جواب دینا پڑے گا. اور نہ دوں تو آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا. ہاں یہ تو نہیں ہونا چاہیے نا بھائی. نہیں ایسا ہی ہے جی، میرے ساتھ تو ایسا ہی ہے. کال پہ لیے میرے ساتھ تو ایسا ہی ہے. اگر آپ کو چاہیے تو آپ کو ایک سوال کا جواب تو دینا پڑے گا. ہاں بتائیں، سوال بتائیں. ساحر لودھی کی عمر کتنی ہے؟ ساحر لودھی کی عمر کتنی ہے؟ اگر آپ نیئر بھی رہی نا، اگر آپ نیئر بھی رہی تو میں آپ کو سب کچھ دے دوں گا. مطلب 5 سال کی چھوٹ ہے آپ کو. مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے آپ کا سوال. ساحر لودھی صاحب کی ایج کتنی ہے؟ بھائی یہ مجھے بچپن میں، یہ مجھے دیکھیے آپ یہ غلط کر رہے ہیں. میرے سوال کا جواب پورا ہو جائے. پلیز. جب جواب آئے گا تو پھر آپ بتائیے. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے آپ کا. آپ کو کون سی زبان آتی ہے؟ اردو. ساحر لودھی کی ساحر. اچھا اپنی آواز، ٹی وی کی آواز کم کر دیں تھوڑی سی. ٹی وی کی آواز کم کر دیں. ساحر لودھی کی عمر یعنی ایج کتنی ہے اس وقت آج؟ ہاں سمجھ میں آ گیا میری. ویری گڈ. ہوگی ساحر بھائی کی عمر 35. 35. نیئرس بھی نہیں ہے آپ. اگر آپ نیئرس بھی ہوتی نا، 5 سال کی چھوٹ دی تھی میں نے. یار 17 سال کے لڑکے کو آپ 35 سال کا بنا رہی ہیں. 17 سال کے لڑکے کو آپ 35 سال کا بنا رہی ہیں. اگر آپ نیئرس بھی ہوتی تو میں آپ کو بہت ساری چیزیں دے سکتا تھا، لیکن یہ ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں مل جائیں گی. بیبی بہت شکریہ. اچھا سلمان تم بتاؤ، تم فلمز وغیرہ دیکھتے ہو؟ کون پسند ہے تم ایکٹر میں؟ سلو بھائی سلمان. سلو بھائی کی ایکٹنگ آتی ہے؟ کر سکتے ہو؟ ذرا کر کے دکھاؤ. کر کے دکھاؤ. اچھا یہ بتاؤ ایکٹریسز کو پسند ہے؟ سلمان ہی. نہیں کوئی لڑکی مطلب خواتین میں. ہاں خواتین میں شرماؤ نہیں، امی کے سامنے کوئی مسئلہ نہیں. کرینہ کپور. میں یہ سوچ رہا تھا کہ جواب یہی دیں گے. آپ کو کیسے پتا؟ سائیکولوجیکل. آپ کو بھی پسند ہے؟
जी हाँ, मुझे भी पसंद है। इंडिया की तमाम एक्ट्रेस में सबसे बेस्ट परफॉर्मर जो है करीना कपूर। अच्छा, आपने जिंदगी में कभी मोहब्बत वगैरह की? पूछ ही लेता हूँ मैं। मोहब्बत तो मैं आपसे भी बहुत करता हूँ। नहीं, वो मुझे छोड़िए, आप ये वाली मोहब्बत की बात करें, दूसरी मोहब्बत दूसरे वाले हादसों की बात कर रहा हूँ मैं इंसानी खिदमत करने की जो है ना ये मोहब्बत करता हूँ। मतलब कैसे निकले इंसानी खिदमत? या अल्लाह मुझे माफ रखना, किसी को नहीं छोड़ते। रोज़ों ये साहिब लोदीन का नाम है और ये किसी को भी नहीं छोड़ते। रोज़ों में झूठ बोलते लोग माफ कर। मोहब्बत आपने इंसानी खिदमत से मोहब्बत की है? मतलब इंसानी, फिर उसके बाद इंसानी खिदमत से मोहब्बत करना शुरू कर दी। जी हाँ, की है मैंने मोहब्बत। देखा? और मैं उसके अच्छा, अब मुझे पता चला। ऑन एक मिनट अमजद, आपकी बेगम यहाँ आई नहीं है ना? आपने बुलाया नहीं है यहाँ पर? बेगम इनकी आई हुई है ना? जी हाँ। इनकी बेगम आई हुई है ना? बुला ले। जवाब नहीं दे रहे। जब भी तो कोई जवाब नहीं मिल रहा है। वो झाड़ू लेके खड़ी हुई है, आपको पता ही नहीं है यार। ऐसी बात नहीं। नहीं, ऐसी वाकई बात नहीं है, लेकिन हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आप सलमान को हमारे पास लेके आए। और सलमान, तुम जब बिल्कुल ठीक हो जाओगे तो फिर तुमको आके पूरा डांस परफॉर्म करना है हमारे सामने। बिल्कुल करना है ना? अच्छा डॉक्टर साहब, जब ये ड्रेन हो जाएगा तो कितने दिन लगते हैं इसकी रिकवरी में? इंशाल्लाह, जैसी अब वही बात है कि सर्टेन ड्रग्स भी इनको देंगे, वो कुछ दवाइयाँ भी देंगे जिससे ये फ्लूइड कम बनेगा, रुकेगा यहाँ पे। जैसे इनके डॉक्टर इंशाल्लाह कहते रहेंगे, डिपेंड करता है कितनी जल्दी इलाज शुरू होता है। अच्छा, जब आपने डॉक्टर साहब से बात की थी तो वो क्या कह रहे थे? सर्जन हफीज से जब बात की तो क्या कह रहे थे? वो कह रहे कि यार ले आओ, कोई मसला नहीं, मैंने ऐसे बहुत सारे केस किए, ये एलिफेंट हैंड कहलाता है और मैंने इस तरह की बहुत केस किए। और उन्होंने, इनकी बड़ी बात है, मैं ऑनर ही कह रहा हूँ, उन्होंने कहा ले आओ, चेकअप का मैं कुछ नहीं लूँगा। और अपने प्राइवेट हॉस्पिटल में, प्लास्टिक सर्जरी हॉस्पिटल शहीद मिल्लत रोड पर, हिल पार्क पर, कल भी मेरी मुलाकात हुई, इससे पहले भी मेरी मुलाकात हुई। अच्छा, आपका बहुत शुक्रिया सलमान कि आप तशरीफ लाए। 3 बजे आपकी आगा साहब के यहाँ अपॉइंटमेंट है, 3 बजे आपको जाना है, हम यहाँ से आपको भिजवा देंगे। थैंक यू सलीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। थैंक यू वेरी मच। अमजद, बहुत बहुत शुक्रिया। अमजद, आपको तो वो पढ़ना है। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया मैम, बिल्कुल फिक्र मत कीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया, आप सबका बहुत शुक्रिया, आपका देखने का बहुत शुक्रिया। अमजद की दुआ पे हम इसको वाइंड अप करेंगे। कल सुबह दोबारा मुलाकात होगी तकरीबन 11 बजे। बट अमजद, दिस इज ऑल योर्स। और कल सुबह मुझे आप जियो पे ही देखेंगे, लेकिन अर्ली मॉर्निंग में देखेंगे, इनसे पहले वाले शो में। और हो सकता है मैं वहाँ से ऑफ करके फिर यहाँ पे भी आ जाऊँ। यार ऑनेस्टली आ जाओ, बहुत मजा आएगा। आप बहुत चलिए, मैं बिल्कुल, बल्कि अब आपने कह दिया है तो आप आ ही जाइए। अच्छे से हाँ, ऑनर हो गई। हाँ बिल्कुल, आ ही जाइए। मैं पूरी कोशिश करूँगा। थैंक यू। और जितने लोग मुझे देख रहे हैं या सुन रहे हैं, आप सब मिलके आमीन कीजिएगा। पता नहीं किसकी आमीन अल्लाह ताला को पसंद आ जाए और उस एक आमीन के सदके में हम सबका बेड़ा पार हो जाए। आमीन जी। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ। अता कर तू शाने करीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका। न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे, तेरा हूँ मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ। जो मुफलिस है उनको तू दौलत अता कर, जो बीमार है उनको सेहत अता कर,
مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، مریضوں کی خاطر شفا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، الہی تجھے واسطہ پنجے تن کا، ہو شاداب غلچہ دلوں کے چمن کا، یہ دامن ہمارا مرادوں سے بھر دے، یہ دامن ہمارا مرادوں سے بھر دے، کرم کی نظر دے، عطا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، الہی ہمیشہ تو مسرور رکھنا، بلاؤں سے ہم کو سدا دور رکھنا، پریشانیاں ہم کو گھیرے